बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 9 नवंबर 2022 रोज़ बुध 15 रबी सानी बमताबी 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप बदलते हालात पर नजर रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी लाता है आपके लिए तमाम ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी नई अपडेट शामिल हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सरकारी इदारों में हेल्थ इंश्योरेंस के ज़ाब्तों में तरमीम, सहूलतें क्या हैं? सऊदी अरब में सरकारी मनसूबों और मेयारी अखराजात के इदारे ने हेल्थ इंश्योरेंस के सिलसिले में सरकारी मुलाजमीन के दो नए कैटेगरी VVIP और VIP मुतारिफ करार किए। वकालत अखबार के मुताबिक आला इंतजामी असामियों, मशीरान और अहदेदारान के लिए VVIP, जबकि दरमियाने जो दफ्तरी कारकुनान हैं, टेक्निकल और स्पेशलिस्ट असामियों और इमदादी कारकुनान के लिए VVIP है। एडवांस हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम के हवाले से शराइत और ज़वाबित का फ्रेम वर्क मुकर्रर कर दिया गया है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद अल जदान ने इसकी मंजूरी दी। एडवांस्ड हेल्थ इंश्योरेंस होल्डर्स को पॉलिसी से खारिज सेहत अखराजात की अदायगी की सहूलत भी दी गई है। गैर मुल्की हुनरमंद मुलाजमीन के लिए हेल्थ इंश्योरेंस का ऑप्शन भी दिया गया है। नई तरमीम के मुताबिक सरकारी मुलाजम के वालिदैन के लिए हेल्थ इंश्योरेंस की जो लिमिट है बढ़ाकर 5 लाख रियाल कर दी गई है, और जबकि इंश्योरेंस से इस्तेफादे के लिए एडवांस में मंजूरी की शर्त भी ख़त्म कर दी गई है। इंश्योरेंस की लागत के नरखनामे के हवाले से भी तरमीम की गई हैं। पेशकश की वसूली का दौरानिया कम करके 7 दिन कर दिया गया है। तवानाई के शोबे में सऊदी अरब और ओमान के दरमियान मुआहदा। सऊदी अरब और सल्तनत ओमान ने बिजली और तवानाई के शोबे में ताउन का मुआहदा कर लिया। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक वज़ीर तवानाई शहज़ाद अब्दुल अज़ीज़ बिन सलमान और ओमानी वज़ीर तवानाई इंजीनियर सालिम बिन नासिर अल नौफ़ी ने मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। दोनों ममालिक जो हैं उनके दरमियान मुआहदा शर्म अल शेख में ग्रीन इनिशिएटिव कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में हुआ। मुआहदे के मुताबिक दोनों ममालिक तजद्दुद पज़ीर तवानाई, हाइड्रोजन और पेट्रोकेमिकल के शोबों में एक दूसरे से ताउन करेंगे। सऊदी कबीना का इजलास, दोस्त ममालिक से ताल्लुकात मजबूत बनाने का जायज़ा। सऊदी अरब ने तुर्की के साथ बराह रास्त सरमायाकारी में तोसी का आज़म ज़ाहिर करते हुए वज़ीर सरमायाकारी को मुफाहमती यादाश्त का इख्तियार तफवीज़ किया। सऊदी खबरसां इदारे SP के मुताबिक काबीना का इजलास मंगल को रियाद के कसर यमामा में शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ की सदारत में मुनक़्क़द हुआ। इजलास में बरदर और दोस्त ममालिक के साथ सऊदी अरब के ताल्लुकात को मजबूत बनाने और खारजा पॉलिसी की ताज़ा सूरत हाल का जायज़ा पेश किया गया। सऊदी अरब में सिंगल एंट्री विजिट वीज़े पर क़याम की मुद्दत 3 माह और ट्रांजिट वीज़ा फ्री कर दिया गया। सऊदी कबीना ने हर तरह के सिंगल एंट्री विजिट वीज़ों के क़याम की मुद्दत 3 माह कर दी है, जबकि ट्रांजिट वीज़े के लिए कोई फ़ीस वो नहीं ली जाएगी। सऊदी खबरसां इदारे SP के मुताबिक शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ की ज़ेर सदारत मंगल को रियाद के कसर यमामा में काबीना के इजलास में अहम फैसले किए गए, और सऊदी कबीना ने इजलास के दौरान 9 फैसले किए। उनमें से एक का ताल्लुक सिंगल एंट्री विजिट और ट्रांजिट वीज़े से हैं। काबीना ने ट्रांजिट वीज़े के हवाले से फैसला की वो मुद्दत बताई है कि ट्रांजिट वीज़ों की म्याद 3 माह होगी, ताहम किसी फ़ीस के बगैर 96 घंटे तक क़याम की इजाज़त दी जाएगी। तरमीम के मुताबिक ट्रांजिट वीज़े की म्याद 3 माह और क़याम का मुफ्त दरानिया 96 घंटे हैं। सिंगल एंट्री वीज़ा जो विजिट वीज़ा है 30 दिन के लिए वैलिड है, जबकि मल्टीपल एंट्री वीज़ा वो 90 दिन के लिए वैलिड होगा। रियाद में आज से साइबर सिक्योरिटी इंटरनेशनल फोरम का आगाज़। खादम हरमैन शरफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ की सदारत में बुध 9 नवंबर को रियाद में साइबर सिक्योरिटी इंटरनेशनल फोरम 2 का आगाज़ हो रहा है। फोरम में 120 माहिरीन लेक्चर देंगे, जबकि 100 से ज़्यादा ममालिक के मेहमान शरीक होंगे। सऊदी खबरसां एजेंसी SP के मुताबिक फोरम का अहतमाम नेशनल साइबर सिक्योरिटी अथॉरिटी कर रही है। इसका स्लोगन इंटरनेशनल साइबर सिस्टम पर नज़रसानी है। तबाहशुदा गाड़ियों और जो एक्सपायर या टूटी हुई मशीनरी है उसको वापस लेने और ज़ब्त करने के तरीक़ाकार के लिए नई गाइडलाइन जारी कर दी गई। वज़ारत बल्दियात, दही अमूर और हाउसिंग ने शहरियों को और गवर्नरियों को बसरी बगाड़ से बचाने और शहर और इसके माहौल की सफाई को बरकरार रखने के लिए जितनी भी नकारा और तबाहशुदा गाड़ियाँ हैं या मशीनरी है उसको ज़ब्त करने के तरीक़ाकार के बारे में एक नई गाइड है वो जारी की है। वज़ारत ने तस्दीक की है कि गाइड फ़िलहाल रेक्सनेस प्लेटफॉर्म है उस पर सर्वे के लिए इसको पेश किया गया है। इसका मकसद जो शहरियों की जानब से मौसूल होने वाली शिकायत हैं उनका अजाला करना है, ताकि सड़कों पर मौजूद नकारा तबाहशुदा गाड़ियों पर वो नज़र रखी जा सके और उन गाड़ियों के मालकान की रहनुमाई की जा सके कि वो इसको किस तरह तरीके से इसको ठिकाने लगा सकते हैं। किस तरीके से 3 तरीक़ाकार वो बताए जा रहे हैं, और इनका मकसद इन गाड़ियों और मशीनरी की निगरानी करना है, जिससे माहौल ख़राब होता है या सड़कों की या जो मशीनरी है
ہے جو اس کے آس پاس کا ماحول ہے اس کو خراب کر رہے ہیں، تو اس کے ذریعے اس کو جو ہے مکمل طور پر ختم کیا جائے گا۔ وزارت انسانی وسائل خلیجی شہریوں کو سعودیوں تک محدود تمام سرگرمیوں میں کام کرنے کی اجازت دیتے ہیں۔ وزارت انسانی وسائل اور سماجی ترقی نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ جی سی سی کے شہری جو ہیں وہ سعودیوں کے لیے مخصوص پیشوں پر کام کر سکتے ہیں۔ وزارت نے کہا جو خلیجی شہری ہیں ان کو سعودیائزیشن میں کے جو کیٹیگری کے جو کام ہیں اسے جو ہے اگر وہ جی سی سی شہری اس میں کام کرتے ہیں تو اسے سعودیائزیشن میں جو اس کی پرسنٹیج ہے اس میں شمار کیا جاتا ہے۔ انسانی وسائل اور سماجی ترقی کے وزیر انجینئر احمد الراجی نے جو ہے حال ہی میں جو 4 جون 2023 تک 35% مشاورتی پیشوں اور کاروباروں کو مقامی بنانے کا فیصلہ بھی جاری کیا تھا۔ وزارت صحت نے شوگر کے مریضوں کے لیے مائی ریسیپی کے ذریعے ذیابطیس جو شوگر کے مریض ہیں گلوکوز سینسر کی فراہمی شروع کر دی۔ اخبار 24 کے مطابق جو ہے شوگر سینسر کی فراہمی کے لیے کئی تقاضے طے کیے ہیں، جو یہ ہے کہ مریض کی عمر 4 سال یا اس سے زیادہ ہونا چاہیے اور مائی واسطہ جو سسٹم ہے اس میں رجسٹرڈ ہونا چاہیے، اور جو ہے یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ جو گلوکوز کی پیمائش کرنے والا سینسر ہے یہ بغیر سوئیوں کے آٹومیٹک جو ریڈ کرنے پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ بریدہ میں درختوں کی کٹائی کے خلاف مہم 158 مقام میٹر لکڑی جو ہے وہ ضبط کر لی گئی۔ سعودی عرب کے علاقے بریدہ میں وزارت ماحولیات اور پانی اور زراعت نے کاروبار کی غرض سے درخت کاٹ کر جمع کی گئی 158 مقام میٹر جو ہے لکڑی ضبط کر لی۔ قصیم ریجن میں امن امان کے اداروں اور میونسپلٹی اور قومی مرکز برائے افزائش نباتات کے تعاون سے کیا گیا۔ اسیر میں ٹریفک حادثے میں طالب علم ہلاک، دوسرا زخمی۔ اسیر میں ٹریفک حادثے کے باعث ایک طالب علم ہلاک اور دوسرا زخمی ہوا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق واقعہ الموا کمیشنری میں ہوا، جہاں مذکورہ طالب علم سکول واپس آ رہے تھے۔ محکمہ ٹریفک نے کہا کہ مذکورہ حادثے میں طلبہ کی گاڑی جو ہے وہ 2 گاڑیوں کے درمیان آ گئی تھی۔ اطلاع ملتے ہی ہلال احمر کی ٹیمیں موقع پر پہنچی اور زخمی کو ہسپتال منتقل کیا گیا۔ خروج کی خلاف ورزی 3 سالہ پابندی کا تعین جو ہے تاریخ کا کب سے کیسے ہوگا؟ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا، خروج پر جانے والے اگر خلاف ورزی کرتے ہیں تو اس صورت میں 3 سالہ مدت کا تعین کب سے کس تاریخ سے کیا جاتا ہے یا اقامہ کی ایکسپائری سے؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات کا کہنا تھا کہ ایگزٹ 3 کی خلاف ورزی کرنے والوں کو سعودی عرب میں 3 سال کے لیے بلیک لسٹ کیا جاتا ہے۔ ایسے لوگ جو ایگزٹ 3 کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوتے ہیں انہیں خروج والعلمیات کی کیٹیگری میں شامل کر دیا جاتا ہے۔ خروج کی خلاف ورزی کے مرتکب افراد کے لیے پابندی کا تعین ایگزٹ 3 کی ایکسپائری سے کیا جاتا ہے۔ اس سلسلے میں سعودی عرب میں مروجہ قمری تاریخ سے مدت کا تعین کیا جاتا ہے۔ واضح ہے کہ سعودی عرب کے سرکاری اداروں میں تمام معاملات کی انجام دہی قمری حساب سے کی جاتی ہے۔ اس حوالے سے خیال رہے کہ سال ہجری کی جو تاریخ سعودی عرب میں ہوگی اسی حساب سے اقامہ اور خروج کا تعین کیا جائے گا۔ قمری تاریخوں میں فرق ہوتا ہے، اس لیے مدت کا تعین کرنے سے پہلے اس بات کی یقین دہانی کر لی جائے کہ سعودی عرب کے کیلنڈر کے حساب سے ایکسپائری تاریخ کیا تھی، اسی حساب سے اپنے خروج کی ایکسپائری کا تعین کیا جائے۔ خیال رہے جن لوگوں کے خلاف خروج کی خلاف ورزی درج کی جاتی ہے انہیں سعودی عرب میں 3 سال کے لیے بلیک لسٹ کیا جاتا ہے۔ ایک اور شخص نے سوال کیا کہ کارکن کا خروج نہائی لگ چکا تھا جس کے بعد اس نے واپس جانے کا ارادہ کینسل کر دیا، اس صورت میں جرمانہ کس کے ذمہ ہوگا؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کفیل کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ خروج نہائی پر جانے والے کارکنوں کی واپسی کو یقینی بنائے تاکہ وہ خلاف ورزی کے مرتکب نہ ہوں۔ محض خروج نہائی لگا دینا ہی کافی نہیں ہوتا، اس لیے جب تک کارکن روانہ نہیں ہوتا تھا اس سے جو ہے رابطے میں رہا جائے تاکہ مشکل صورتحال کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ 60 دن کی مہلت ہوتی ہے، اس دوران انہیں سعودی عرب سے سفر کرنا ضروری ہوتا ہے۔ ہم بات کریں گے آج کے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتائیں گے آج فوری بینک دے رہا ہے پاکستان کے لیے 58 روپے 25 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 58 روپے 12 پیسے، تحویلہ راجی دے رہا ہے 58 روپے 20 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 58 روپے 29 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 58 روپے 54 پیسے اور ٹیلی منی دے رہا ہے 58 روپے اور 35 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 45 پیسے، ایس ٹی سی پے 21 روپے 40 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 60 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 52 پیسے، منی گرام 21 روپے 51 پیسے اور انجاز بینک 21 روپے اور 52 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔